ओडिया हेल्पटिक्स भी को स्वागत आज मु विटामिन सी अभाव लक्षण विषय भिटामिन् अभाव लक्षण जाण्वा पूर्व आम जानवा विटामिन सी कौन आम को भिटामि सी आवश्यकता कहीं विटामिन सी अभाव हेले क्यों सब लक्षण देखा थाए भिडटी आरंभ करने पूर्व आपण को अनुरोध भिडटी को लाइक और शेयर निश्चय करे विटामिन सी ଗୋଟିଏ ପାଣିରେ ଦ୍ରବୀଭୂତ ହୋଇପାରୁଥିବା ଭିଟାମିନ୍ ଅଟେ ଏହା ଶରୀରରେ ଗଛିତ ହୋଇ ରହିନଥାଏ ଯଦି ଶରୀରରେ ଭିଟାମିନ୍ ସିର ପରିମାଣ ବଢ଼ିବାକୁ ଲାଗେ ତେବେ ଏହା ପରିସ୍ରାରେ ବାହାରି ଯାଇଥାଏ ତେଣୁ ଆମକୁ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ ଭିଟାମିନ୍ ସି ନେବାର ଆବଶ୍ୟକତା ହୋଇଥାଏ ଭିଟାମିନ୍ ସି शरीरप अत्यंत दरकारी तत्व अटे भिटामिन् सिरो आम शरीर मुख्य भूमिका होलाट्टिअक्सिडेन्ट रूपले काम गर्दै आन्टी अक्सिडेन्ट कन आम शरीर एमि अनेक रासायनिक प्रक्रिया हुएेट बा शरीरे श्वासक्रिया धुम्रपान खाद्य हजम क्रिया आदिहरू अक्सिडेट बाँकी थाए अक्सिडेट आम शरीर उत्तम कोषगुडीको नष्टु यही अक्सिडेट कु नष्ट शरी आन्टी अक्सिडेन्ट रिहाति जरुरी थाए शरीरे भिटामिन सी गोटे उत्तम आन्टी अक्सिडाट अटे जहाँ आम कोषगुडीको नष्ट रक्षाकरिए यहाँत भिटामिन सी शरीर रोग प्रतिरोधक शक्ति वृद्धि गरिए त शरीर विभिन्न प्रकार भाइरस ए ब्याक्टेरी सङ्क्रमणहरू सुरक्षित रहिथाए भिटामिन् सि आम शरीरप बहुत आवश्यक पोषक तत्व अटे भिटामिन सी শরীরে কোলাজে তয়ারি করি এক মহত্বপূর্ণ ভূমিকা গ্রহণ করে থাকে পোলাজে গোটি প্রোটি অটে যা কেশ অস্থি জয়েন্ট এবং রক্ত কণিকা তয়ারি হওয়ায় আবশ্যক হয়ে থাকে ভিটামিন সি রভাব অনেকগুড়ি কারণ যোগ হয়ে পড়ে যেপর কি খারাপ ভোজন ধূম্রপান ডায়ালিসিস कणसी गम्भीर मानसिक रोग गम्भीर भिटामिन् सिर लक्षणको बिकसित हवारे अनेक मास लागे बर्तमान आमे जाँदा शरीर भिटामिन सी सिर अभाव हो शरीरे कुरु लक्षण देखा देखाइ प्रथमटी होलात धीर धिर शुखि भिटामिन् सिर अभाव हो शरीरे कोलाजेन्ति तिरि हो गति स्लो स्लोल हुए তু শৰীৰৰে কোন ক্ষত হেলে তা ধীৰে ধীৰে ভৰি থাকে ভিটামিন চি ৰ গম্ভীৰ মামলা গুড়িক পুৰুণা ঘিথৰে খুলি পাৰে ইনফেকচন হোৱাৰ সম্ভাৱনা বঢ়ি যায় লক্ষণ সাধাৰণত সেই লোক দেখা যায় যে ভিটামিন চি ৰ অভাৱ ৰচাৰে সহজৰে ক্ষত লাগিব भिटामिन सी रो अन्य लक्षण हेला त्वचा रे सहज रे जखम लागिबा अर्थात अल्प आघात लागिले मध्य त्वचा रे दाग होई जिबा विटामिन सी रो अभाव हेले कोलाजेन रो उत्पादन कम होई थाए तेनु रक्तनाडी कमजोर होई जाई थाए তেণু অল্প আঘাত লাগিলে মধ্য রক্ত ভাঙ্গি যাই তে ত্বা তে রক্ত আখপাখে খেড়ে যাই থাকে যা ফল ত্বা তে বাইগণী রঙর দাগ হয়ে যাই থাকে তৃতীয়টি হল নালি কেশ মূল বা রেড হেয়ার ফলিক হেয়ার ফলিক কেশর মূল কুযায় কেশ সৃষ্টি হয়ে থাকে কেশ মূলরে বহুত গুড়ায় ছোট ছোট রক্ত নড়ি রয়ে শরীরে ଭିଟାମିନ୍ ସିର ଅଭାବ ହେଲେ ଏହି ରକ୍ତ ନଳୀ ଗୁଡ଼ିକ ଭାଙ୍ଗି ଯାଇଥାଏ ତେଣୁ କେଶ ମୂଳର ଚାରିପଟେ ନାଲି ରଙ୍ଗର ସାର୍କଲ ହୋଇଯାଏ ଯାହାକୁ ରେଡ୍ ହେୟାର୍ ଫଲିକିଲ୍ କୁହାଯାଏ ତେଣୁ ଏମିତି ଲକ୍ଷଣ ଥିଲେ ଏହା ଭିଟାମିନ୍ ସି ଅଭାବର ସୂଚନା ଦେଇଥାଏ ଚତୁର୍ଥଟି ହେଲା ଆଣ୍ଠୁଗଣ୍ଠି ଫୁଲିବା ଏବଂ ଏଥିରେ ଯନ୍ତ୍ରଣା ହେବା ଆଣ୍ଠୁଗଣ୍ଠି ଫୁଲିବା ଏବଂ ଏଥିରେ ଯନ୍ତ୍ରଣା ହେବା ଭିଟାମିନ୍ ସି ଅଭାବର ଲକ୍ଷଣ ହୋଇଥାଏ ଆମର ଗଣ୍ଠିଗୁଡ଼ିକରେ ଥିବା ଉପାଦାନ କୋଲାଜିରୁ ତିଆରି ହୋଇଥାଏ ତେଣୁ ଏହା ଭିଟାମିନ୍ ସି ଅଭାବରୁ ପ୍ରଭାବିତ ହୋଇଥାଏ ଏହା ବ୍ୟତୀତ ଜଏଣ୍ଟ ଗୁଡ଼ିକ ଭିତରେ ରକ୍ତସ୍ରାବ ମଧ୍ୟ ହୋଇଥାଏ ତେଣୁ ଆଣ୍ଠୁ ଗଣ୍ଠି ଫୁଲିବା ସହିତ ଏଥିରେ ଯନ୍ତ୍ରଣା ହୋଇଥାଏ ପଞ୍ଚମଟି ହେଲା ମାଢ଼ିରୁ ରକ୍ତ ପଡ଼ିବା ଏବଂ ଦାନ୍ତ କମଜୋର ହେବା माढिरू रक्त पढिवा कमजोर हेर्टामिन् सि सी अभावर अन्यतम लक्षण भिटामिन् सी अभाव माढिर मांस पेशी कमजोर एवं फुली हुँदा थाए तेणु रक्त नडी गुडिकु अति सहजले रक्त बाहुवा लागे शरीरे सी सिर अत्याधिक अभाव हेले माढ़ी हो बेगणी रङ्गर ए पचिगला भिया देखाइ माढी कमजोर दान्त गुडिक कमजोर हलि लाग अल्प बयसम्म दान्त पडिएर षष्ठ शरीर लोम गुडिक स्प्रिङ भोडिमो भिटामिन् सि अभाव अन्यतम लक्षण शरीर लोम गुडिक स्प्रिङ भोल गोल मोडी एमि लोम शरीर में बहुत कम देखा जाए थाए। कारण यह शीघ्र भांगी जाए जदि विटामिन सी अभाव चिकित्सा करा जाए तेबे समस्या मासे भितरे ठीक हो जाए थाए। हेला रफ त्वचा रे ब्रण विटामिन सी अभाव त्वचारे गोटे रोग सृष्टि पिलारिस कुहा केटोसिस एही रोग हेले शरीर लोम एस मूल केराटिन नामक प्रोटिन जमार बाहु पछपटे एघ उप ए पछपटे ब्रणभरिया सृष्टि हुँदै ता खडा बा रफ हुनेए लक्षण भिटामिन् सि अभावार

किंतु विटामिन सी रा अभाव हेले मध्य एभडी लक्षण देखा जाई थाए रक्तनारी कमजोर हेबा जोगु एमिति होई थाए नवमटी हेला अस्थि कमजोर हेबा बा दुर्बला हेबा विटामिन सी रा अभाव मध्य अस्थि को प्रभावित करी पारे वास्तवरे विटामिन सी रा सेवन कम कले हाडा भांगीबा एवं ऑस्टियोपोरोसिस हेबारा संभावना को वृद्धि करी थाए अस्थिर गठनरे सी सिर महत्त्वपूर्ण भूमिका थाए तेणु यहाँ अभाव हेले अस्थि दुर्बल सी सिर अभाव हेले अस्थि उपरे यहाँ खराब प्रभाव थाए कारण छोट वयस सहित अस्थि बढु थाए एवं विकसित मध्य हेउ एसित तेणु छोट पिला सी सिर उपयुक्त मात्रा नेबा निहाति जरूरी होई थाए असमटी हेला सुखिला एवं खराब त्वचा सुस्थ त्वचा रे प्रचुर मात्रा रे विटामिन सी रही थाए खास करी त्वचा रा बाहर परस्तरे अधिक भिटामिन सी रही थाए एहा त्वचा को सूर्य किरण जोगु हेउथिबा ऑक्सीडेटिव क्षति रु रक्षा करी एहा व्यतीत ধূম্ৰপান এখন পলুচন যোগা উপৰিও ক্ষতি ৰক্ষা কৰি থাকে ভিটামিন চি কলাজেন উৎপাদনৰে সাহায্য কৰচা চিকণ দেখা যায় ভিটামিন চি ৰ অভাৱ হেলে তা শুখিলা হৈ যায় খৰাব দেখা যায় এঘাৰতম টি হ'ল ৰোগ প্ৰতৰোধক শক্তি হ্ৰাস হোৱা উত্তম রোগ প্রতিরোধক শক্তি আমরীক বিভিন্ন রোগর লড় শক্তি প্রদান করে থাকে ভিটামিন সি আমার রোগ প্রতিরোধক কোষ ভিতরে জমা হয়ে থাকে এবং এই কোষকু সংক্রমণর লড় এবং রোগ সৃষ্টিকারী ভাইরস এবং ব্যাকটে নষ্ট করবেন সাহায্য করে থাকে ভিটামিন সি র অভাব হলে শরীর সামান্য ভাইরস এবং ব্যাকটে সহ লড়িপারে না ते बर्तमान महामरी भि समय भिटामिन् सिर अभाव घात हुन्छ शेष टीला रक्तहनता सृष्टि कर शरीर भिटामिन् सिर अभाव हो रक्तहनता बा शरीर रक्तर अभाव हुने कारण शरीरे आइरन र अभाव हो रक्तहनता देखाइ पछर कारण होला आम खा सबुज पनीपरिवार आईरन रही था पनीपरबु आयरन को शोषण करवे भिटामिन सी साए तेणु भिटामिन सी रही शरीर में आयरन रभाव हो जाए आईरन रेले शरीर में रे रक्त कणिका सृष्टि हो न पार रक्तहीनता रोग देखा जाए थाए। भिटामिन् सी र अभाव हो अत्याधिक रक्तस्राव भय बढिजाइए तेणु जि आप शरीरे रक्तहनता अझ तेह्र भिटामिन् सि र लेबल निहाति परीक्षा गरु तरती भिडियो आमे जाँदा जन सुस्थ पुरुष एवं महिला प्रतिदिन केते ग्राम भिटामिन् सि ने जरुरी हुए एवं धूम्रपान करते भिटामि सी रेवन करे व्यतीत केद्यर सेवन कले आम भिटामि सी रूर कर परवर्ती भिड देखापी आम चेल हेल्थ टीप्स को निश्चय सब्सक्राइब करूँ धन्यवाद